Hey everybody, how's going on? Welcome to our channel The Fact File. पाकिस्तान पाकिस्तान एक मुल्क है जिसने टेक्नोलॉजी और इनोवेशंस की दुनिया में कुछ ना कुछ कीमती शोर पेश किया है। मेडिकल की फील्ड से लेकर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री तक पाकिस्तानी इन्वेंटर्स ने हकीकत में गेम चेंजिंग ख्यालात पेश किए हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया की कुछ इंपॉर्टेंट इनोवेशंस पाकिस्तान से निकली हैं? इस वीडियो में हम 10 ऐसी नहायत दिलचस्प इनोवेशंस पर नज़र डालेंगे जिनसे पाकिस्तान का नाम दुनिया में जाना जाता है। इस वीडियो में हम 10 ऐसी नहायत अहम इनोवेशंस को देखेंगे जिनकी वजह से दुनिया बदल रही है। इनोवेशन की कोई हद नहीं होती और पाकिस्तान इसका सबूत है। ज़िंदगी बचाने वाले मेडिकल इक्विपमेंट से लेकर कटिंग एज ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी तक ये 10 इनोवेशंस पाकिस्तान को दुनिया की स्टेज पर रखती हैं। जब आप टेक्नोलॉजी की इनोवेशंस की बात करते हैं तो पाकिस्तान सबसे पहला मुल्क नहीं जो जहन में आता है, लेकिन आप हैरान होंगे कि पाकिस्तानी इन्वेंटर्स ने आखिरी सालों में सबसे मुतासिर ख्यालात पेश किए हैं। इस वीडियो में हम पाकिस्तान के 10 सबसे दिलचस्प इनोवेशंस को एक्सप्लोर करेंगे। ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन सिस्टम। मोहम्मद अशरफ चौधरी, जो कि एक पाकिस्तानी इंजीनियर थे, जिन्होंने 1988 में गाड़ियों के लिए पहला ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन सिस्टम तैयार किया। उन्हें मैकेनिक का काम करते हुए इस सिस्टम को बनाने का ख्याल तब आया जब वो गाड़ियों के गियर्स बदलते वक्त पेश आने वाली मुश्किलात को नोट किया करते थे। इस सिस्टम में एक हाइड्रोलिक सिस्टम इस्तेमाल होता है जो गाड़ी की स्पीड के मुताबिक ऑटोमेटिक गियर शिफ्ट करता है, जिससे ड्राइविंग एक्सपीरियंस बेहतर हो जाता है और फ्यूल कंजप्शन भी कम हो जाती है। इसके अलावा इस सिस्टम में क्लच पैडल की ज़रूरत भी नहीं, जिससे फिज़िकली डिसेबल लोगों के लिए ड्राइविंग आसान हो जाती है। चौधरी की ये नायाब इन्वेंशन ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में एक बड़ा ब्रेक थ्रू था और इसे दुनिया भर के कार मैन्युफैक्चरर्स ने अपनाया। इसने गियर बदलते वक्त ह्यूमन एरर से होने वाले एक्सीडेंट्स को भी कम किया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड प्रोस्थेटिक आर्म। इस्लामाबाद की नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी के रिसर्चर्स ने 2019 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड प्रोस्थेटिक आर्म तैयार किया। इस आर्म के सेंसर्स रेजिजुअल लिम्ब से नर्व सिग्नल्स को डिटेक्ट करते हैं जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से समझ में आते हैं और आर्म को नेचुरल मूवमेंट और कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ये प्रोस्थेटिक आर्म की टेक्नोलॉजी एक नए दौर की शुरुआत है जिसमें एआई और रोबोटिक्स को कंबाइन किया जाता है। इस आर्म के एडवांस फीचर्स के साथ साथ इससे प्रोस्थेटिक लिम्ब के इस्तेमाल करने वाले लोगों के लिए ज़िंदगी में आसानी पैदा होती है। स्मार्ट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड ने स्मार्ट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम तैयार किया जो मेजर सिटीज़ में ट्रैफिक फ़्लो को मैनेज करता है और ट्रैफिक कंजेशन को कम करता है। इस सिस्टम में रियल टाइम डाटा का इस्तेमाल किया जाता है जिससे ट्रैफिक को ऑप्टिमाइज़ किया जाता है। इस सिस्टम में सीसीटीवी कैमराज, सेंसर्स और जीपीएस डिवाइसेस का इस्तेमाल होता है जो ट्रैफिक के हालात का लाइव डाटा प्रोवाइड करते हैं। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के इस सिस्टम के ज़रिए ट्रैफिक कंट्रोलर्स ट्रैफिक फ़्लो को मॉनिटर करते हैं और ट्रैफिक सिग्नल्स को एडजस्ट करते हैं ताकि ट्रैफिक कंजेशन कम हो सके। इस सिस्टम के ज़रिए एमरजेंसी व्हीकल्स को भी प्रायोरिटी दी जाती है जिससे एमरजेंसी सिचुएशंस में रिस्पांस टाइम कम हो जाता है। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के स्मार्ट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम ने पाकिस्तान की मेजर सिटीज़ में ट्रैफिक की हालत को इम्प्रूव किया है और रोड एक्सीडेंट की फ्रीक्वेंसी को भी कम किया है। हाइब्रिड कार। पाकिस्तानी इंजीनियर डॉक्टर अमजद फ़ारूक ने एक हाइब्रिड कार तैयार की जो 2012 में मार्केट में आई। इस कार में पेट्रोल और बिजली दोनों पर चलने वाले इंजन का इस्तेमाल किया गया। पेट्रोल इंजन सारी चार्जिंग करता है जबकि इलेक्ट्रिक मोटर ड्राइविंग पावर देता है। इस तरह पेट्रोल की ज़रूरत कम हो जाती है और इसका फ़ायदा पेट्रोल की सेविंग के साथ साथ इन्वायरमेंट पर भी पड़ता है। डॉक्टर फ़ारूक ने ये कार तैयार करते हुए इस बात का ख्याल रखा था कि इसका डिज़ाइन एरोडायनेमिक हो जिससे फ्यूल एफिशिएंसी और स्पीड दोनों इम्प्रूव हो जाए। यह कार इस वक्त पाकिस्तान में एज़ वेल एज़ इंटरनेशनली भी सेल की जा रही है। इस हाइब्रिड कार की वजह से पाकिस्तानी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में एक नया ट्रेंड शुरू हुआ जिससे लोगों के जहनों में इन्वायरमेंटल फ्रेंडली और कॉस्ट इफ़ेक्टिव व्हीकल्स के लिए डिमांड पैदा हुई। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। हारून यासीन, एक पाकिस्तानी इंजीनियर जिन्होंने एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन तैयार की। इस मशीन का मकसद सिक्योर और एक्यूरेट वोटिंग को इंश्योर करना है। इस मशीन में बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन का इस्तेमाल किया जाता है जिससे इस बात को इंश्योर किया जाता है कि हर वोट सही और लीगल है।
اس مشین کو 2018 میں پاکستان کے لوکل الیکشنز میں استعمال کیا گیا، جو بہت ہی بینیفیشل ثابت ہوا۔ ٹریڈیشنل پیپر بیلٹ سے مقابلہ کرنے کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو ٹیمپر پروف بنایا جاتا ہے، جس سے کسی بھی طرح کے فراڈ سے بچا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ووٹنگ پروسیس کو بھی بہت تیزی سے کرتے ہیں اور کاؤنٹنگ پروسیس میں بھی کم وقت لگتا ہے۔ اس طرح سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ووٹنگ پروسیس کو امپروو کرتا ہے اور تمام ووٹرز کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرتا ہے۔ ہارون یاسین کی انوینشن نے پاکستان کی ڈیموکریٹک پروسیس کو بہتر بنانے میں مدد کی ہے اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال فیوچر میں بھی بہت اہمیت رکھتا ہے۔ کارڈیک سٹنٹ۔ ڈاکٹر مارک ڈین پاکستان کے ایک کارڈیولوجسٹ ہیں جنہوں نے کارڈیک سٹنٹ تیار کیا، جو بلاکڈ آرٹریز کو ٹریٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس سٹنٹ کا ڈیزائن ٹریڈیشنل سٹنٹ سے زیادہ فلیکسیبل اور ڈیوریبل ہے، اور یہ کمپلیکیشنز کے رسک کو بھی کم کرتا ہے۔ سٹنٹ کے امپلانٹیشن کے بعد یہ آرٹریز میں ایکسپینڈ ہو جاتا ہے اور انہیں کھلا رہنے دیتا ہے تاکہ خون کا پراپر فلو ہو سکے۔ یہ سٹنٹ عام طور پر اینجیوپلاسٹی کے دوران استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے استعمال سے پیشنٹ کی ریکوری ٹائم بھی کم ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر مارک ڈین کی اس انوویشن نے کارڈیولوجی میں نئے راستے اوپن کیے، اور اسی انوویشن کی بیس پر آپ کو دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ ایل ای ڈی بلب۔ منیبہ مزاری نے پاکستان میں ایل ای ڈی بلب بنانے کی کوشش کی، اور اس کے بعد اس نے ایک انرجی ایفیشنٹ ایل ای ڈی بلب تیار کیا۔ یہ بلب سستا اور محفوظ تھا، بلکہ اسے 5 واٹ پاور پر بھی چلایا جا سکتا ہے۔ اس بلب کی زندگی 15 سال تک ہوتی ہے اور ٹریڈیشنل بلب سے 90% تک کم الیکٹریسٹی استعمال کرتا ہے۔ نہ صرف اس کی شیپ اور ڈیزائن کو خوبصورت رکھا گیا، بلکہ اس کی انرجی ایفیشنسی کو بھی برقرار رکھا گیا ہے۔ پاک سیٹلائٹ 1R۔ پاک سیٹ 1R پاکستان کا پہلا سیٹلائٹ ہے جو 2011 میں لانچ کیا گیا تھا۔ اس سیٹلائٹ کے ذریعے پاکستان کے ساتھ ساتھ انڈیا، افغانستان اور مڈل ایسٹ میں بھی ٹی وی چینلز، انٹرنیٹ، ریڈیو اور ٹیلی کمیونیکیشن سروسز فراہم کیے جاتے ہیں۔ پاک سیٹلائٹ 1R کی مدد سے سیٹلائٹ بیسڈ کمیونیکیشن سروسز کو مزید بہتر بنایا گیا ہے۔ پاک سیٹلائٹ 1R کا ڈیزائن پاکستان اسپیس اینڈ اپر ایٹماسفیئر ریسرچ کمیشن اسپارکو کے انجینئرز نے تیار کیا۔ یہ سیٹلائٹ پاکستان کے لیے ایک اہم سنگ میل تھا اور اسپارکو کی طرف سے ایک بہترین کام، جس نے پاکستان کی سائنس اور ٹیکنالوجی کی فیلڈ کو عروج دیا۔ ٹریکر سنو لیپرڈ۔ ٹریکر سنو لیپرڈ پاکستان کا خود مختار ڈرون ہے جو اسپیسیفکلی سنو کے موسم میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ڈرون مشکل راستوں، پہاڑوں اور جنگلوں میں بھی آسانی سے ٹریول کر سکتا ہے۔ اس ڈرون کا سائز چھوٹا ہے، جس سے یہ ایزیلی کیری اور آپریٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ ڈرون ریموٹ کنٹرول سے آپریٹ ہوتا ہے اور اس میں ہائی ڈیفینیشن کیمرہ بھی لگے ہوتے ہیں، جس سے لائیو فیڈنگ کی جا سکتی ہے۔ اس ڈرون کے استعمال سے سنو کے موسم میں سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز اور ٹریفک مانیٹرنگ کو بھی آسان بنا دیا جاتا ہے۔ بلٹ پروف جیکٹ۔ ڈاکٹر عبدالحفیظ پاکستانی سائنٹسٹ اور انجینئر 1978 میں بلٹ پروف جیکٹ کا ایک نیا ڈیزائن تیار کیا۔ اس جیکٹ کا استعمال قتل و غارت کی سفارت میں جان بچانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس جیکٹ میں کیولر میٹیریل کا استعمال کیا جاتا ہے جو بہت ہلکا اور ایسا مقبول ہو چکا ہے کہ اس سے بنی ہوئی جیکٹ عام آدمی کے لیے افورڈ کرنے میں آسان ہے۔ ڈاکٹر حفیظ کا بلٹ پروف جیکٹ کا ڈیزائن دنیا میں بہت مقبول ہے اور اسے قتل و غارت کے خلاف عوام کی حفاظت کے لیے دنیا بھر میں یوز کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی اس جیکٹ کو خاص طور پر لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور سیکیورٹی فورسز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر عبدالحفیظ کو اس انوینشن کے لیے تمغہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ If you enjoyed this video, please give it a thumbs up and subscribe to our channel for more great content.